बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। फैज़ाबाद धरना केस, खोदा पहाड़ निकला चूहा, और दबाव और लगाव का फार्मूला यानी मोहब्बतां सच्चियाँ। इख्तिदार नवाज शरीफ का हक था लेकिन उन्हें नहीं दिया गया। इसकी क्या वजूहात है या ऐसा क्या हुआ? इलेक्शन में मकबूलियत के साथ कबूलियत भी ज़रूरी है, यानी सिर्फ मकबूलियत काफ़ी नहीं होती। ये किसने कहा ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इलेक्शन 2024 का जो मामला था वो सिर्फ वन पॉइंट एजेंडा था, इमरान, और इसके अलावा दूसरा कोई बयानिया नहीं था। ये किसका दावा ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर पाकिस्तान का एक ही लीडर और वो है इमरान खान, ये किसने कहा? तमाम बातों की तफसीलात आपको बताता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, फैज़ाबाद धरना, उसकी रिपोर्ट आ गई, कमीशन ने रिपोर्ट दे दी। कहाँ गया मसला? फैज़ हमीद को, यानी जनरल फैज़ हमीद जो ISI के थे ज़िम्मेदार सरबरा, उनको क्लीन चिट मिल गई कि उनका कोई कसूर नहीं था। शाहिद खाकान अब्बासी ने बतौर वज़ीर आज़म उनकी ड्यूटी लगाई थी, जाओ भाई ये मसला हल करके आओ। लिहाजा जो मुआहदा हुआ वो हुआ, और फिर TLP जो थी तहरीक लब्बैक, उसका मुतालबा था कि जब तक ये दस्तखत नहीं करेंगे हम मुआहदा नहीं मानेंगे। और यहाँ पे धमकी भी दी थी किसने? मरहूम खादिम हुसैन रिजवी ने, कि जे मैंने सही तरीके से डील ना किया फिर मैं सब कुछ दस देंगा। ये मामला भी सामने थे। अब इस मामले पर क्या निकला? अब निकला ये सारा मलबा जो है वो पड़ गया शाहिद खाकान अब्बासी, उस वक्त के वज़ीर आज़म, और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ यानी चाचू के सिर। इल्ज़ाम ये लगा कि चाचू ने लाहौर से उन्हें निकलने क्यों दिया, वो इस्लामाबाद तक पहुँचे कैसे। रिपोर्ट में यह भी है कि 9 नुकात माने जा चुके थे, सिर्फ एक नुकता रह गया था जिस पर पंजाब हुकूमत ने ये सोचा कि ये जाके इस्लामाबाद हल हो जाएगा, और वो था सूबाई वज़ीर की इस्तीफ़े की बात। लेकिन वो मामला ऐसा नहीं चल सका, बल्कि वहाँ पे फायरिंग भी हुई, लड़ाई भी हुई। क्यों? कि रावलपिंडी पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस के दरमियान राब्ता सही नहीं था, उससे कीमती जानें भी ज़ाया हुई और नुकसान भी हुआ। फिर मुआहदा हुआ, और मुआहदा फैज़ हमीद ने करवाया, लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी के कहने पर। लिहाजा भाई उन्होंने मिल गई क्लीन चिट। अब बात है दबाव और लगाव की। तो दबाव और लगाव ये है कि बुशरा बीबी जो साबिक़ खातून अव्वल है, एक तो उनका कैमरे का फटा पड़ गया कि उनके बेडरूम में और बाथरूम में कैमरे लगाए गए हैं, उन्हें जहर भी दिया जा रहा है। ये सारे मामला दरख्वास्त अदालत में पहुंच चुकी है। लेकिन दूसरी जानिब ये जो था कि मुझे सब जेल से निकाल के अडयाला जेल भेजा जाए, वो दरख्वास्त बार बार जो है ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल हो रहे थे, उनके वकील नहीं आ रहे थे। लिहाजा अदालत ने आज उसे कर दिया कैंसिल, यानी मुस्तरद कर दी दरख्वास्त पिछले अंदर। लेकिन जब बाद में वकील साहब आए तो फिर मोहब्बतें जाग गई। जज साहब ने कहा अच्छा फिर आप एक और दरख्वास्त दे दें। इसका की मतलब कि मोहब्बतां सच्चियाँ तो सुचियाँ। लिहाजा अभी यानी जो मनपसंद लोग हैं वो मौजूद हैं, प्यार करने वाले लोग मौजूद हैं दुनिया में मोहब्बत करने वाले खाली नहीं हुए, कम नहीं हुए। फिर इलेक्शन में मकबूलियत के साथ कबूलियत चाहिए होती है, ये बात की है ड्यूटीफुल जर्नलिस्ट और जो हादसाती जर्नलिस्ट बने लेकिन बड़ा नाम कमाया, वो खुद कहते हैं मैं हादसाती बना हूँ, सुहेल वड़ाई साहब। उनका कहना है कि मकबूलियत खाली नहीं होती इलेक्शन में। खान अब्दुल वली खान बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे अपने दौर में, लेकिन कभी इख्तिदार उन्हें नहीं मिल सका। इसी तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद जो सबसे मकबूल आदमी थे वो एयर मार्शल असगर खान थे, लेकिन उनके नसीब में भी इख्तिदार नहीं आया। लिहाजा जब तक मुक़्तदर आना चाहिए यानी कबूलियत ना मिले, जब तक इख्तिदार नहीं मिलता, मकबूलियत के साथ कबूलियत भी दरकार होती है। और मैंने हमेशा कहा है कि दुनिया भर की जमहूरियतों में, दुनिया भर में इख्तिदार जो है इस्टेब्लिशमेंट से मिल के ही मिलता है, दोनों को इकट्ठा चलना पड़ता है, इसके बगैर नहीं चल सकता। तो वो कहते हैं कोई रास्ता निकालना चाहिए और साथ चलने का बहाना ढूंढना चाहिए, तमाम सियासी जमातों को भी और मुक़्तदरा को भी। अब ये बात है कि 2024 का इलेक्शन क्या था, तो उस पर उनका कहना यह है कि ये सिर्फ एक ही बयानिया था कि इमरान खान चाहिए कि नहीं चाहिए। तो वोटर्स जो थे इमरान खान के हवाले से ज़्यादा निकल आए, यानी सरकारी अंदाजे के मुकाबले में बहुत ज़्यादा निकल आए।
ان کی حمایت میں، اور جو مسلم لیگ نون کے اندازے تھے وہ اندازے پورے نہیں ہوئے، وہاں کم نکلے. لیکن ظلم یہ ہوا کہ مسلم لیگ نون نواز شریف کے نام پہ تمام ترقیاتی اور خوشحالی اور ملک و ملت کے کارنامے جتنے کام کیے وہ نواز شریف نے کیے، لیکن اقتدار ان کو نہیں دیا گیا، اس لیے کہ ان کی زیادہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. لہذا چاچو کا پورا فال نکل آیا اور رزلٹ بھی ایسا بنا کہ اس میں پوری ان کو وہ سادہ اکثریت نہیں ملی جس پہ انہیں کہا تھا سادہ اکثریت ملے گی تو اقتدار میں ہوں گا، تو وہ بھی نہیں ملی، تو وہ بھی ایک سائیڈ لائن پہ ہو گئے. اب سنیے کہ پاکستان میں اگر کوئی لیڈر ہے تو صرف عمران خان، یعنی خان اعظم خان عمران خان. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ علی رضوی صاحب نے ایک انٹرویو دیا، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نے جب بھی ملاقات جس وقت بھی جس سے بھی کی عمران خان سے پوچھ کے کی، اور اب بھی عمران خان ہی میرا لیڈر بھی ہے اور سب کچھ ہے. میں اگر کبھی سیاست میں کوئی کردار ادا کروں گا تو پی ٹی آئی میں یا پھر میں اپنی پارٹی بناؤں گا. اور انہوں نے کہا کہ میں نے جہاں بھی گیا ہوں، جیسے بھی نکلا بھی ہوں باہر، تو میں عمران خان کو بتا کے نکلا ہوں. انہیں کہا تھا کہ بیان دو چلے جاؤ جو میرے پہ مصیبتیں آ رہی تھیں. دوسری جانب جب ان پہ یہ سوال کیا گیا جناب آپ آئی پی پی میں کیا لینے گئے تھے، تو انہوں نے کہا جی میں تماشا دیکھنے گیا تھا، میں شامل نہیں ہوا، نہ میں نے کوئی پریس کانفرنس کی، لہذا معاملات تھے. لیکن ابھی معاملات اس ہفتے اور بڑے گمبھیر ہوں گے، بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی کھل کے جن میں بہت سے معاملات ہیں. لیکن ججز کے بعد اب جرنیلوں کے استعفے بھی آنے شروع ہو گئے. کور کمانڈر منگلا نے استعفیٰ دے دیا، قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی، حالانکہ وہ اگلے سپہ سالار کی دوڑ میں بھی تھے. اور یہ معاملات جو ہے کہاں جا رہے ہیں، کیسے جا رہے ہیں، تو ابھی بہت سا کچھ ہونا ہے. 6 ججز کا معاملہ جو ہے اس میں بھی ججوں کو نقصان ہوگا، اور لگتا ہے کہ 3 ججز 6 میں سے شہید ہو سکتے ہیں. اندازے ہیں کل کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن یہ آنے والا وقت بتائے گا آپ کو کہ ابھی معاملات سیدھے نہیں ہوئے. تاہم پاکستان کی معیشت جو ہے اس کی بہتری کے راستے نکلا ہے، اور سیاستدانوں کو سوچنا پڑے گا کہ ہنگامہ آرائی، لڑائی جھگڑا ختم کریں، بد امنی کی فضا کو ختم کریں. دنیا کے معاملات گڑبڑ ہو رہے ہیں، معاشی طور پہ تو پاکستان کے بھی ہو رہے ہیں، لیکن پاکستان میں اچھے حالات پیدا ہونے والے ہیں. لہذا سب مل کے آگے چلیں، یہی ایک فارمولہ ہے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.